बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। मैं यहाँ पर आज मौजूद हूँ। ये अडियाला नहीं है बल्कि बनी गाला है। बनी गाला में मौजूद हूँ। लगता ऐसे है कि जैसे यहाँ पे कि बनी गाला सबके बीच में आया करें आप, हमें केला छोड़ के केला अकेले अकेले बनी गाला की जो रौनकें हैं ना, वो लगता है कि शायद दोबारा लौट आई है। बहाल हो चुकी हैं। बड़े अरसे यहाँ पे मेरे पाकिस्तानियों बड़े अरसे बाद जो है हम यहाँ पे एक जो है हमें एक इवेंट कवर करने को मिला। रिव्यू भी ले सर, लोगों का रिव्यू और अब से रिव्यू दे अपना अपना तैयब लोग साहब को। और अब से कुछ देर कबल जो है वो तैयब आपने जो इतनी अब से गंदी कुछ देर ट्वीट की है ना कबल खान साहब के बारे में, कुछ आपके अपने चेहरे पर है। मैडम मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। आपने खान साहब को गालियां दी हैं। मैंने कोई गाली नहीं दी। खान साहब को जनाबखान लिखा है। मैंने कुछ भी नहीं लिखा मैं आपको ट्वीट दिखाऊंगा। मैंने ऐसा लिखा ही नहीं है। आपने लिखा है। मैंने मैंने मैं कह रही हूँ आइंदा खान साहब के बारे में बात करने की जरूरत नहीं है। मैडम मैंने गजलीन मैक्सवेल का सिर्फ लिखा है, गजलीन मैक्सवेल कि वो उसकी दोस्त थी। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की। मैंने रिव्यू ले लिया, आप छोड़ तो बहरहाल देखिए, मैं बात कर रहा था कि यहाँ पे बनी गाला की काफ़ी रौनकें बहाल हुई हैं और बड़े अरसे बाद यहाँ पे हमें कोई इवेंट नज़र आया है। और अब से कुछ देर कबल जो है वो बानी पीटीआई की जो बहनें हैं, तीनों बहनें, मैडम अलीमा और नूरीन खान और डॉक्टर उज़मा, उन्होंने जो है वो प्रेस टॉक की है और उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके कंसर्न हैं, उनके कंसर्न भाई की सेहत से मुतल्लिक़ थे। और उन्हें वाज़े तौर के ऊपर जो रिपोर्ट हुकूमत की जानिब से या जो रिपोर्ट डॉक्टरों की जानिब से रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट पर जो है उन्होंने अदम तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। और उनका ये कहना है कि हमें जो है वो इस रिपोर्ट पर तहफ़्फ़ुज़ात है जब तक हमारी फैमिली का कोई रुकन जो है वो साथ नहीं होगा और जब तक बानी पीटीआई का इलाज शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल, उन्होंने वाज़े किया, उन्होंने कहा कि जी कन्फ्यूजन फैलाई गई, शिफा आई हॉस्पिटल की बातें की गई, जबकि हमारा मुतालबा था शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल। जब तक खान साहब का वहाँ पे जो है इलाज नहीं होता उस वक्त तक हमें जो है वो तहफ़्फ़ुज़ात रहेंगे। और साथ उन्होंने कहा कि अगर बानी पीटीआई की फैमिली को इजाज़त नहीं देते तो फिर इनको जो है वो डॉक्टर बरकी का नाम दिया गया मैडम अलीमा की जानिब से कि वो हमारे कज़न हैं और उनको जो है मौका दिया जाए। वो अमेरिका से आए हैं, डॉक्टर हैं, तो डॉक्टर ही जो है वो चेक कर सकता है। तो बहरहाल ये चीज़ें हैं। तो ये तो इनका पॉइंट ऑफ व्यू है। और इसमें मैडम अलीमा ने नेक्स्ट लाया अमल भी दिया कि हम खामोश नहीं बैठेंगे, हम प्रोटेस्ट करेंगे, हम दबाव बढ़ाएंगे। उनसे जब एक सवाल किया गया कि ये जो धरने चल रहे हैं इसका तो कोई ख़ास इम्पैक्ट नहीं हुआ, तो उन्होंने कहा कि इसका इम्पैक्ट जो है वो कैसे नहीं हुआ। उन्होंने कहा कि मैं तो कहती हूँ कि ये धरने बढ़ाए जाएं और पूरे पाकिस्तान में धरने हों। और इवन के मैडम जो नूरीन है, उन्होंने यहाँ तक कहा कि अभी तो हमने सच कुछ ऐसा नहीं किया, लेकिन अब हमें मजबूर किया जा रहा है कि अगर उनको ट्रीटमेंट ना दी गई। और वजह ये बताई जा रही थी कि मैडम अलीमा ने आज जो प्रेस टॉक की है उसमें रीज़न ये बताई गई कि अडियाला जेल के अंदर बुशरा बीबी जो है, आज उनकी फैमिली से उनकी मुलाकात हुई और बुशरा ने मैसेज जो है वो अपनी फैमिली के ज़रिए शायद बहनों तक पहुंचवाया। और वो मैसेज ये था कि बानी पीटीआई ये कह रहे हैं कि जी जो हमारी मेरी बहनें हैं उनको कहें कि मेरे लिए स्ट्रगल करें, मेरे लिए उठें, मेरे लिए आवाज़ उठाएं, एहतजाज करें, प्रोटेस्ट करें, लोगों को मोबिलाइज़ करें ताकि जो है वो मुझे हॉस्पिटल में शिफ्ट किया जाए। और ये था कि मेरा अभी तक विज़न क्लियर नहीं है। तो ये चीज़ें आपके सामने हैं और इसी वजह से आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, प्रेस टॉक जो है वो बड़ी मीनिंगफुल थी। और मोहसिन नकवी के बारे में मैडम अलीमा ने मुतअद्दिद बातें की और ये भी कहा कि किस तरीके से जो है वो कम्युनिकेशन होती रही। और आज मोहसिन नकवी साहब का एक स्टेटमेंट जो सामने आया उससे मुतल्लिक जो है वो मैडम अलीमा से पूछा गया। अली अमीन गंडापुर ने जो कल जो है इंकशाफात किए अपने एक इंटरव्यू में, उससे मुतल्लिक भी बातें हुई, लेकिन मैडम ने कहा कि जी आप वो बातें ना करें क्योंकि हमारा कंसर्न
اپنے بھائی کی صحت ہے. آپ پولیٹیکلی چیزوں میں نہ ہمیں انڈلج کریں نہ آپ کو انڈلج ہونا چاہیے, آپ کو جو ہے وہ آواز اٹھانی چاہیے. بہرحال محسن نقوی نے آج بڑی بات کی, اور محسن نقوی کا یہ کہنا تھا کہ جو ہے وہ پوری پی ٹی آئی ایک طرف, اور پی ٹی آئی جب کسی معاملے پر ایک نتیجہ خیز اس پر پہنچ جاتی ہے یا ایک فیصلہ کر لیتی ہے تو میڈم علیمہ جو ہے وہ اس کو ویٹو کر دیتی ہیں. یعنی میڈم علیمہ کا اثر و رسوخ جو ہے وہ پھر جو فیصلہ پی ٹی آئی پارٹی بطور قیادت یا سیاسی طور پہ جو کرتے ہیں وہ پھر جو ہے معاملہ وہ الجھ جاتا ہے, کیونکہ میڈم علیمہ کچھ اور چاہ رہی ہوتی ہیں. اور اس سے متعلق ایک اور جو ہے میں نے ان سے یہ سوال کیا کہ میڈم پی ٹی آئی کے اندر جو ہے وہ شدید اختلافات پائے جاتے ہیں, اور وہ وجہ ریزن یہ دی جاتی ہے کہ میڈم علیمہ کی وجہ سے, یعنی کہ آپ کی وجہ سے ہے, اور یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ بانی پی ٹی آئی یا اپنے بھائی کی جو صحت ہے اس کا علاج جو ہے اس کو متنازع بنا رہی ہیں, اور اس پہ جو ہے وہ سیاست کی جا رہی ہے. اس پر انہوں نے کہا کہ ہمارے 3 سے 4 مطالبات ہیں. مین مطالبہ پھر انہوں نے کہا کہ جی اس کو ہماری فیملی کے کسی ممبر کو, اگر نہیں تو ہمارا نامینیٹڈ جو ڈاکٹر ہیں ان کو جو ہے وہ ایکسیس دی جائے. دوسرا, شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں میڈم ان کا کہنا تھا کہ ان کا علاج کرایا جائے اور ہماری تسلی کرائی جائے. اور اسی طریقے سے میڈم جو نورین نیازی ہیں بانی پی ٹی آئی کی ایک اور بہن, ان کا یہ کہنا تھا کہ ابھی تک تو ہم نے کچھ نہیں کیا, اب جو انتشار ہوگا پھر وہ حکومت دیکھے گی, کیونکہ ہم اپنے بھائی کی صحت کے اوپر کسی قسم کا کوئی سمجھوتا, کوئی کمپرومائز جو ہے وہ نہیں کر سکتے. ان کی صحت ہمارے لیے بہت زیادہ اہم ہے. اور تو یوں جو ہے وہ ایک جو حکومت کی جانب سے یا جو ایک چیزیں صحت کی حوالے سے سامنے آئی تھی, بڑی تسلی بخش چیزیں تھیں, جس کے اوپر محمود خان اچکزئی نے بھی جو ہے وہ اطمینان کا اظہار کیا تھا. اس پہ بریسٹر گوہر نے بھی اطمینان کا اظہار کیا, راجہ سلمان اکرم نے بھی, اور پی ٹی آئی کی جو دیگر قیادت ہے اس سب نے اطمینان کا اظہار کیا تھا. لیکن آج جو ہے وہ میڈم جو علیمہ خانم ہے, ان کی نورین نیازی ان کی بہن ہے, یا میڈم عظمیٰ جو ہیں, انہوں نے جو ہے وہ عدم تحفظ کا اظہار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہمیں ان رپورٹس پہ, ان چیزوں پہ جو ہے وہ کسی قسم کا کوئی یقین نہیں ہے, کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو بھئی بانی پی ٹی آئی بشرا بی بی کے ذریعے ہمیں میسج ڈلیور نہ کراتے کہ ہمارے لیے سٹرگل کرو, ہمارے لیے باہر نکلو یا کچھ ایسا. تو بہرحال چیزیں کنفیوژن کا شکار ہیں, چیزیں ابہام کا شکار ہے, اور اس میں مین ریزن جو ہے وہ جو پی ٹی آئی کی ایون کہ اپنی قیادت جو ہے وہ دوش دے رہی ہے میڈم علیمہ کو. اور میڈم علیمہ کا اپنا ایک کنسرن ہے, وہ کہتی ہیں میری بھائی کی صحت کا معاملہ ہے, میں اس پہ کسی کو جو ہے وہ کسی کی بات پر نہ یقین کروں گی, کیونکہ بھئی انہوں نے ہمیں ہی میسج دیا ہے اور ہم ہی چاہتی ہیں کہ ہمارے بھائی کا بہتر سے بہتر ٹریٹمنٹ ہو اور شفا میں ہو. تو بہرحال دیکھتے ہیں آگے صورتحال کیسے ایمرج ہوتی ہے. لیکن علی امین خان گنڈا پور کا محسن نقوی کے بارے میں یہ کہنا کہ پوری پی ٹی آئی ایک طرف, محسن نقوی کی کوششیں اور کاوشیں ایک طرف, کہ انہوں نے جو ہے بانی پی ٹی آئی کے لیے سب سے زیادہ سٹرگل کی ہے. انہوں نے کہا میرے سامنے انہوں نے فیلڈ مارشل سید عاصم منیر سے ریکویسٹ کی ہے ان کی رہائی کے لیے. تو بہرحال اس پر جو ہے وہ جب سوال بھی ہوا میڈم علیمہ سے, انہوں نے اس کا کوئی خاص جواب نہ دیا. تو یہ اب تک کی بنی گالاس کے بعد کی اپڈیٹس تھیں. بہرحال ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ایک نئی ویڈیو میں, تب تک اجازت دیں, اللہ حافظ.